मोहम्मद अली साहब से ज़रा पॉइंट क्लैरिफाई करते हैं या उनकी राय जानते हैं इसके ऊपर। मोहम्मद अली साहब, आपकी क्या राय है? एक तो क्या आपको लगता है कि पाकिस्तान के मुतालबे के ऊपर बरतानिया कार्रवाई करेगा? दूसरा ये एजाज सैयद साहब जो कह रहे हैं कि तरीक़ाकार जो अपनाया गया है शायद वो मौजू नहीं था। मेरी राय इस पे ये है कि जो पाकिस्तान ने सरकारी सतह पे सिफारती ज़राए से एक बाज़ाब्ता तौर पे उनकी हुकूमत को आगाह भी किया है, स्ट्रॉन्ग प्रोटेस्ट भी किया है, डिमार्च भी किया है, ये सिफारती ज़वाबित के ऐन मुताबिक है और इसमें कोई वहाद नहीं है। लेकिन मैं समझता हूँ कि इस बात से मैं एग्री करता हूँ एजाज साहब की कि शायद ये काफ़ी नहीं है। मतलब आपने तशवीश का इजहार कर दिया और मजम्मत कर दी और डिमांड कर दिया, लेकिन मैं समझता हूं कि अगर आप एक फैसला कुन अंदाज में कानूनी और बाज़ाब्ता तौर पे कोई इक़दाम चाहते हैं उन अफराद के खिलाफ जो कि पाकिस्तान के खिलाफ और पाकिस्तान की रियासत और फौज उसकी क़यादत के खिलाफ इतने सख्त धमकियां दे रही हैं, उनकी जान के को थ्रेट कर रहे हैं, तो मैं समझता हूं कि इसको रीइंफोर्स करना चाहिए। पाकिस्तान की का जो दफ्तर खारजा वहाँ और जो हमारी एम्बेसी वहाँ या हाई कमीशन जो लंदन में मौजूद है, वो वहाँ पे बरतानिया के कानून के मुताबिक वहाँ का भी कोई अच्छी लॉ फर्म को इंगेज कर सकते हैं और उनको ये हक हासिल है कि एक पाकिस्तानी शहरी या अफसर या ऑफिशियल के खिलाफ आपकी सरजमीन से बरतानी कानून की भी खिलाफ वर्जी की जा रही है। किसी मुल्क का कानून ये इजाज़त नहीं देता कि आप किसी दूसरे मुल्क के खिलाफ जान की धमकियां दें और इस तरह के थ्रेट्स करें। तो मैं समझता हूँ कि हमारा जो हाई कमीशन है लंदन में, वो एक मौसर एक अच्छे वकील को करके वहाँ पे केस फाइल कर सकते हैं कि ये आज़ादी इजहार के हक को गलत इस्तेमाल किया जा रहा है और इस्तेमाल किया जा रहा है पाकिस्तान की कौमी सलामती के खिलाफ धमकियां देने के लिए, थ्रेट्स करने के लिए, लोगों को इश्ताल दिलाने के लिए। और खुद बरतानिया के अंदर भी जो लोग मौजूद हैं, क्योंकि वहां भी तो उन्होंने पीस ऑर्डर मेंटेन करना उनकी कानूनी जिम्मेदारी है, तो वहां के लोगों को भी, चाहे वो बरतानवी शहरी ही क्यों ना हो, उनको ये हक हासिल तो नहीं है बरतानवी कानून के मुताबिक कि वो दीगर ममालिक की खिलाफ जान लेने की धमकियां दें। तो उन बरतानवी कानून के मुताबिक भी उनके खिलाफ कानूनी चाराजोई होनी चाहिए। और जिस तरह कहा भी गया, और मैं बिल्कुल मुत्तफिक हूँ, जिस तरह ब्रिगेडियर राशिद का जो केस था और आदिल राजा का जो केस था, उसमें बरतानिया के हाई कोर्ट ने बड़ा सख्त मौक़िफ़ अपनाया है। उनको 3,10,000 पाउंड की सजा दी है और उनको कहा है कि जनाब आप अपने एक महीने तक अपने सोशल मीडिया अकाउंट पे जो है इसकी अपॉलॉजी भी शाया करें। तो मैं समझता हूँ इसी किस्म का कदम इस सूरत हाल में भी उठाना चाहिए। इसमें तो वो कोई ब्रिगेडियर को तो नहीं, वो तो पाकिस्तान के आर्मी चीफ के खिलाफ इस तरह की बात कर रहे हैं। तो मैं समझता हूँ कि इसमें ये अपने गम गुस्से का इजहार और फॉर्मली उनकी हुकूमत को आगाह करना और इंक्वायरी और स्ट्रॉन्ग एक्शन डिमांड करना एक एडमिनिस्ट्रेटिव और डिप्लोमेटिव एक्शन है, लेकिन इस पे मौसर कार्रवाई उसी वक्त हो सकेगी जबकि इस डिमांड के साथ साथ वहाँ पे कानूनी कार्रवाई भी की जाए बरतानवी कानून के मुताबिक, और उसको भी उसी तरह सजा दी जाए जिस तरह उन अफराद को जिस तरह आदिल राजा के केस में की गई है। लेकिन मोहम्मद अली साहब, फिर ये बताइएगा कि ये आई एम श्योर पाकिस्तान ने भी सब कुछ सोचा होगा, ख़त लिखने से पहले मुख्तलिफ ऑप्शंस पे गौर किया गया होगा, फिर ये क्या वजह है कि पाकिस्तान ने उस रूट की जगह गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट और होम ऑफिस को लिखने का रास्ता अपनाया? भाई उन्होंने आपका रिपोर्ट कार्ड नहीं देखा ना, अभी देखेंगे तो कर देंगे, ये कोई मसला नहीं। अच्छा, आप खबर बता रहे हैं या आप वैसे ही अपना तज्जिया कर रहे हैं? क्या आप ये पाइपलाइन में है कि आप केस भी दायर करने जा रहे हैं? मैं आपको बता रहा हूँ कि भाई आप ये क्यों समझती हैं कि हुकूमत और रियासत हर चीज जो है वो हर वक्त सोच रही होती है, वरना फिर आपका और मेरा तज्जिया कौन सुनेगा? ओहो सर, बिल्कुल सही बात है। अच्छा एजाज साहब, आप कुछ कहना चाह रहे थे, उसके बाद अगला सवाल करते हैं। मैंने मोहम्मद अली साहब की बात बड़े गौर से सुनी है। उन्होंने जो बात की है बिल्कुल ये दुरुस्त बात है कि पाकिस्तान को वहाँ पर कोई कानूनी कार्रवाई करनी चाहिए, लेकिन मेरा एक नुक्ता है, हम बरतानिया से अपने ताल्लुकात क्यों ख़राब कर रहे हैं? अब देखिए, वहाँ पर बरतानिया की सरजमीन में पूरी दुनिया के डिसिडेंट्स वहाँ पर रहते हैं। वहाँ पर एक एहतजाज होता है, पाकिस्तान की एक पॉलिटिकल जमात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपने ऑफिशियल अकाउंट से वहाँ पर बंदे इकट्ठे करती है। बंदे इकट्ठे करने होने वाले कौन है? वो पाकिस्तानी हैं या पाकिस्तानी बरतानवी है? बरतानवी नियाद पाकिस्तानी है, यही है ना। वो एहतजाज करते हैं जिसमें कुछ लोग बड़ी ही गैर जिम्मेदारी और गलत जुबान इस्तेमाल करते हैं, कानून की खिलाफ वर्जी करते हैं। हमारे वो मुल्ज़म है,
برطانوی قانون کے وہ ملزم ہیں، وکٹم ہم ہیں، ٹھیک ہے؟ تو ہمیں ڈائریکٹلی ان لوگوں کے خلاف کارروائی کرنی چاہیے نا جنہوں نے یہ جرم کیا، جنہوں نے قانون توڑا۔ ہم اس میں جو جسے کہتے ہیں نا رستہ اختیار کر رہے ہیں، ہم اس میں برطانوی گورنمنٹ کو اس طرح شامل کر رہے ہیں جس طرح برطانوی حکومت نے یہ کروایا۔ برطانوی حکومت نے تو یہ کام نہیں کروایا۔ آپ برطانوی حکومت کو ضرور کہیں کہ جی یہ دیکھیں یہ قانون توڑا گیا ہے، آپ جا کر قانونی رستہ اختیار کریں، لیکن ہم بیچ میں برطانوی حکومت کو بھی بیچ میں شامل کر رہے ہیں۔ یہ پاکستان کے مفاد میں نہیں ہے۔ پھر میں آپ سے ذرا وجہ پوچھوں، آپ ایسا کیوں سمجھ رہے ہیں محمد علی صاحب؟ دیکھیں مختصر میرا جواب یہ ہے کہ میری رائے تھوڑی سی شاہ صاحب سے مختلف اس حوالے سے ہے کہ دیکھیے اس میں کوئی قباحت نہیں ہے اور اس سے کوئی برطانیہ کے پاکستان کے ساتھ بڑی قریبی اور دیرینہ تعلقات ہیں، اس پہ کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ ہمارے جو ہے نا تعلقات وہ کئی جہتوں پر مبنی ہیں، ملٹری لیول پہ، ملٹری ٹو ملٹری ہماری ہائیسٹ لیول پہ بہت اچھے کلوز تعلقات ہیں، ہمارے انٹیلیجنس لیول پہ بھی کلوز تعلقات ہیں، ہمارے سفارتی سطح پہ کلوز تعلقات ہیں، ڈائسپورا کے لیول پہ بھی ہے، اکنامک لیول پہ بھی ہے، ڈپلومیٹک لیول پہ بھی ہیں۔ تو صرف برطانیہ کے نائب ناظم الامور کو طلب کر کے یہ ڈیمانڈ کرنا کہ جی آپ کی سرزمین ہمارے خلاف استعمال ہو رہی ہے، ان کو روکیں، ان کے خلاف کارروائی کریں، میں نہیں سمجھتا کہ اب ہم کوئی کولونیل دور میں تو نہیں رہ رہے۔ ہم کسی بھی ملک کے ریاست کے سفیر کو طلب کر کے یہ کہہ سکتے ہیں اور ان سے ہم ایکسپیکٹ کرتے ہیں۔ اور میں اس بات پہ تھوڑا سا ڈس ایگری کروں گا شاہ صاحب سے کہ یہ صرف انہوں نے پاکستان کے اوپر دھمکیاں نہیں لگائیں، انہوں نے برطانیہ کا قانون بھی توڑا ہے، کیونکہ دنیا کا کوئی ملک کا قانون یہ اجازت نہیں دیتا کہ جناب آپ کسی دوسرے ملک کے لیڈر کے خلاف، فوج کے خلاف، ریاست کے خلاف اس طرح کی اشتعال انگیز بات کریں، دھمکیاں دیں اور فریڈم آف اسپیچ کو استعمال کریں اشتعال دہانے میں، اور خود برطانوی شہریوں کو آپ انسٹیگیٹ اور پرووک کر رہے ہیں اور ان کو موبلائز اور انکریج کر رہے ہیں کہ دوسرے ملک کے خلاف جو ہے نفرت کا اظہار بھی کریں، اس پہ حملے کی تیاری کریں اور اس کے لیے ان کی حوصلہ افزائی کریں۔ تو ان کے خلاف برطانیہ کے قانون کے مطابق بھی کارروائی کی جانی چاہیے تاکہ اس کا مستند اور مستقل حل بھی نکالا جا سکے۔ اچھا، ایک اور چیز قانونی طور پر اگر آپ اس پہ رہنمائی کر سکیں، نہ صرف جنہوں نے یہ نعرے لگائے ان کے خلاف کارروائی کا کہا جا رہا ہے، بلکہ ایک مخصوص اکاؤنٹ ہے جو پی ٹی آئی یو کے سے جس کا تعلق ہے، اس کے خلاف کارروائی کا بھی کہا جا رہا ہے۔ تو محمد علی صاحب یہ کس طرح سے شیپ آؤٹ کرے گا؟ کیا اکاؤنٹ کے اوپر یہ کارروائی ہوگی انسٹیگیشن کے لیے، یا پھر انفرادی حیثیت میں اس کو دیکھا جائے گا؟ دیکھیے میں سمجھتا ہوں دونوں چیزیں امپورٹنٹ ہیں۔ جب اس میں کیس فائل کیا جائے گا تو میں سمجھتا ہوں کہ وہ تمام، چونکہ ابھی ثبوت جو ہے پاکستان نے باضابطہ طور پہ وہ لوگ جو کہ انوالو تھے ان کے بیانات اور وہ تمام شواہد اور ثبوت برطانیہ کی حکومت کے حوالے کیے گئے ہیں، جس کا مطلب یہ ہے کہ پہلی سٹیج پہ ہم ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ برطانیہ کی حکومت خود اپنے شہریوں کو اپنے قانون کے مطابق پابند رکھے گی، اور ان کے اپنے قانون کے مطابق بھی اگر وہ اس طرح کی اشتعال انگیز کارروائی کرتے ہیں جو ڈسرپشن اور پیس اینڈ آرڈر کو ڈیسٹیبلائز کرتی ہے تو وہ خود بھی کارروائی کریں گے۔ لیکن اگر وہ نہیں کرتی تو ڈیفینیٹلی پاکستان کے پاس سیکنڈ آپشن موجود ہے کہ ہم قانونی سطح پہ پاکستان کا جو ہائی کمیشن ہے وہ کسی لا فرم کو انگیج کر کے وہاں پہ بھی یہ کارروائی کی جا سکتی ہے اور لیگلی بھی اس کو پرسو کیا جا سکتا ہے۔ تو اس میں سمجھتا ہوں کہ کوئی آئدر اور کی بات نہیں ہے، بلکہ ان دونوں چیزوں کو ہماری ایک لیگل اسٹریٹجی کا حصہ ہونا چاہیے۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ محمد علی صاحب۔